रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ फार्मिस्ट अब्दुस्तार। आज मैं आपको सैटर्न माउंट के बारे में बताऊंगा कि हथेली में सैटर्न माउंट किस जगह पे पाया जाता है और इसके क्या अच्छे या बुरे असरात जो हैं वो इंसानी ज़िंदगी को देखने पड़ते हैं, झेलने पड़ते हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये आपकी सैटर्न की फिंगर है, ये ज़ोहल की उंगली है। और ये जो आपका ज़ोहल का उभार है इसका भी मैं आपको बता देता हूँ। ये आपकी है लाइफ लाइन, ये है आपकी ब्रेन लाइन और ये है आपकी हार्ट लाइन। अब जो इसका एरिया बनता है उसको आप समझ लें, ये मैं बड़ा करके आपको समझा देता हूँ। ये आपकी सैटर्न की फिंगर है, तो इसका जो सैटर्न का एरिया होगा वो होगा जनाब यहां से लेके ये सैटर्न का एरिया है। ये जो मैंने स्क्वायर बना दिया ना, ये जो उभार है ये सैटर्न का उभार है। अब जुपिटर का उभार ये होता है मुश्तरी का उभार, ये जितना बड़ा होगा उभरा हुआ होगा इसको बहुत अच्छा माना जाता है। इसी तरह ये आपका सन माउंट है, सूरज का उभार है, ये जितना उभरा हुआ होगा तो इसको बहुत अच्छा माना जाता है। लेकिन सैटर्न का उभार जो है ये ना ज्यादा उभरा हुआ होना चाहिए और ना ज्यादा पिचका हुआ होना चाहिए। तो इसको जो है वो आप इस तरीके से अगर बहुत बारीकी के साथ हर हथेली में इसकी शेप अलग अलग सी होती है ना, तो आप इसको ऐसे, ये मैं आपको ड्रा करके बताता हूँ, थोड़ा सा छोटी लाइनें लेनी पड़ेंगी। यू, ये आपको ना इस तरीके से ना जहां पे ये तो कौन सी बनेगी ना इस तरीके से, जहां पे ये आपको उभरा हुआ महसूस होगा। अगर ये ऊपर की तरफ से यहां पर उभरा हुआ होगा तो इसको बहुत अच्छा माना जाता है। अगर ये दरमियान में से उभरा हुआ होगा, नॉर्मल सा उभरा हुआ होगा, तब इसको बहुत अच्छा माना जाएगा। लेकिन अगर ये नीचे से उभरा हुआ होगा तो फिर इसको नॉर्मल माना जाएगा, फिर इसको इतना अच्छा नहीं माना जाएगा। तो ये बहुत ज्यादा उभरा हुआ नहीं होना चाहिए और बहुत ज्यादा ये पिचका हुआ भी नहीं होना चाहिए, तो इसको फिर अच्छा माना जाता है। बाकी ये कि अब ये सैटर्न जो प्लेनेट है ये इंसान के बारे में, इंसान की शख्सियत के बारे में क्या बताता है। देखिए सैटर्न को अगर आपने समझना है ना, तो आप किसी भी प्लेनेट को पहले आप एक इंसान की तरह लेंगे, इंसान की तरह समझेंगे, उसकी साइकी को समझेंगे, उसकी नेचर को समझेंगे, तो आपको फिर किसी भी प्लेनेट को समझना आपके लिए आसान हो जाएगा। क्योंकि मैंने 9 प्लेनेट आपको पढ़ाने हैं। मैंने आपको सन, उसके बाद जुपिटर, उसके बाद मैंने आपको सैटर्न, उसके बाद मरकरी, राहु, केतु, वीनस, ये सारे प्लेनेट मैंने आपको पढ़ाने हैं। तो अगर आप इनको एज अ इंसान इनको लेंगे, एक इंसान की तरह इस प्लेनेट को समझने की कोशिश करेंगे, फिर आपको सैटर्न का किरदार भी समझ में आएगा, सैटर्न माउंट की भी समझ आएगी। तो सैटर्न आप यूं समझ लें कि ये जो प्लेनेट है अगर ये वेल डिवेल्प हो, आपका ये प्लेनेट अगर वेल डिवेल्प होगा तो ये इंसान के अंदर बहुत ज्यादा मैच्योरिटी पैदा करता है। आप यूं समझ लें कि सैटर्न एक बूढ़ा शख्स है, एक ओल्ड, जहर एक जब 70-80 साल का एक पुराना बूढ़ा आदमी और पढ़ा लिखा एजुकेटेड आदमी है, बड़ा कम बोलने वाला, तो ये आप एक ऐसा किरदार आप समझ लें, एक बहुत वेल एजुकेटेड इंसान। जैसे चीफ जस्टिस होता है किसी अदालत का, जो जज होता है, जैसे पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी अदालत है सुप्रीम कोर्ट का जो जज होगा, तो वो जाहिर है वो एक पढ़ा लिखा इंसान होगा, बड़ा गंभीर किस्म का इंसान होगा। तो इसको सैटर्न को इंसाफ के साथ और डिसिप्लिन के साथ जोड़ा गया कि ऐसा इंसान जिसका सैटर्न बड़ा वेल डिवेल्प होगा, वो इंतहाई एजुकेटेड होगा, बहुत ज्यादा गंभीर इंसान होगा, ज्यादा बोलने वाला नहीं होगा, बड़बोला नहीं होगा, बड़ा संजीदा इंसान होगा, अपना काम बड़े डिसिप्लिन के साथ, बड़ी मेहनत के साथ करने वाला होगा और सालों अपने काम पर लगा रहेगा और एक वक्त आएगा कि अल्लाह ताला उसको फिर बहुत ज्यादा कामयाबियां भी देगा। तो ये सैटर्न की खसूसियात है कि सालों मेहनत करना और अपने काम पे डटे रहना, ये सैटर्न की सबसे पहली क्वालिटी है, डिसिप्लिन।
اور دوسری بات یہ کہ آپ سمجھ لیں کہ یہ جو بوڑھا اور بہت پڑھا لکھا آدمی ہے یہ تھوڑا سا پیر اس کا لنگڑا بھی ہے، کیونکہ اس میں لنگڑا پن پایا جاتا ہے، تو یہ سب سے سلو سورج کے گرد چکر اپنا مکمل کرتا ہے، یہ بہت سلو اس کی حرکت ہوتی ہے، اور یہ انسان کو جو فائدہ ہوتا ہے، پھل ہوتا ہے، یہ بھی بڑے دیر کے بعد دیتا ہے۔ یعنی کہ آپ نے کسی کام کو 20 سال کیا، 20 سال آپ نے اپنے بزنس کو چمکایا، 20 سال کے بعد آپ کو جو ریٹرن ملتا ہے وہ آپ کو سیٹرن دیتا ہے۔ اسی طرح آپ جاب کرتے ہیں، دیکھیں جاب کو بھی آپ اچھے طریقے سے سمجھ لیں، جاب آپ نے شروع کی، یہاں سے آپ کی قسمت کی لکیر نے سٹارٹ لیا، اور یہ آپ کے دیکھیں سیٹرن ماؤنٹ پہ آتی ہے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اس سیٹرن کو کتنی زیادہ اہمیت دی ہے تھیلی میں۔ دیکھیں آپ نے یہاں سے جاب شروع کی، آپ کی زندگی بھر کی جو بھی محنت ہوگی اس کا پھل آپ کو اچھا ملے گا یا برا ملے گا، یہ اس کا فیصلہ یہ آپ کا سیٹرن کرے گا۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ جو قسمت کی لکیر ہے یہی اس کا پیمانہ ہے سیٹرن کے اچھے ہونے کا اور برا ہونے کا۔ اگر آپ کی قسمت کی لائن بہت ہی ٹوٹی پھوٹی ہو، ایسے ٹوٹی پھوٹی چل رہی ہو، تو یہ سیٹرن آپ کا سیٹرن خراب ہے۔ اگر سیٹرن پہ آپ کے کراس کا سائن آ جاتا ہے آپ کا سیٹرن خراب ہے۔ اگر یہاں پہ جالی کا سائن آ جاتا ہے آپ کا سیٹرن خراب ہے۔ یہاں پہ کالا تل آ جاتا ہے آپ کا سیٹرن خراب ہے۔ اب سیٹرن خراب جو ہوگا جب آپ کی قسمت کی لائن ٹوٹی ہوگی تب بھی آپ کو اندازہ ہو گیا کہ یار اس کا سیٹرن ٹھیک نہیں ہے۔ لازمی بات یہ کہ کنڈلی میں ایسے بندے کا سیٹرن خراب بیٹھا ہوتا ہے۔ اور اب اچھا سیٹرن انسان کو کیا دے گا، برا سیٹرن انسان کو کیا دے گا، یہ بڑی سمجھنے والی بات ہے۔ دیکھیں جب آپ کا یہ سیٹرن ماؤنٹ بہت خوبصورت ہوگا، اچھا ہوگا، ویل ڈیولپ ہوگا، تو کیا ہوگا، آپ کے پاس بے تحاشا نالج ہوگا، بہت زیادہ آپ کے اندر روحانیت، اسپرچولیٹی پائی جائے گی، علم پامسٹری، اسٹرالوجی، نیمرولوجی، یہ علوم بھی آپ سیکھیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کا تعلق ریسرچ کے ساتھ ہوگا، آپ ہر وقت بہت ڈیپلی سوچیں گے، ہر معاملے کی باریکی میں جائیں گے، اور کوئی بھی مسئلہ ہوگا، کوئی بھی پرابلم ہوگی، اس کی باریکی میں جا کے، اس کی گہرائیوں میں جا کے اس مسئلے کو آپ حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو جتنا آپ کا سیٹرن یہ خوبصورت ہوگا، بڑا ہوگا، اتنا آپ گہری سوچ کے مالک ہوں گے، اتنے آپ سمجھدار ہوں گے، اتنے آپ اپنے کام کو بڑے اچھے طریقے سے، بڑے ڈسپلن کے ساتھ، بڑی محنت کے ساتھ، بڑی دل جمی کے ساتھ آپ کریں گے۔ اور زندگی میں پھر اللہ تعالیٰ جس کا سیٹرن خوبصورت ہوتا ہے، یہ ماؤنٹ آپ کا بڑا بہترین ہوگا، ابھرا ہوا ہوگا، آپ کی قسمت کی لائن بڑی بہترین ہوگی، زبردست ہوگی، یعنی کہ یہ آپ کا سیٹرن ماؤنٹ بھی بڑا ہے اور آپ کی بڑی شاندار قسمت کی لائن جہاں تک پہنچ رہی ہے، ٹھیک ہے، بلکہ اور لائنیں بھی یہاں تک پہنچ رہی ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ کہ انتہائی زبردست آپ کا سیٹرن ہے۔ اب کیا ہوگا، آپ کو کوئی زندگی میں بڑا عہدہ ملے گا، آپ چیف جسٹس کے عہدے تک پہنچ سکتے ہیں، آپ بہت بڑے جج ہو سکتے ہیں، لائر ہو سکتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ میں ہو سکتے ہیں آپ، ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ جو بیوروکریٹ ہوتے ہیں بڑے بڑے، ان کا سیٹرن آپ کو بڑا سٹرانگ نظر آئے گا، ان کا آپ کو انگوٹھا بڑا سٹرانگ نظر آئے گا۔ جو 20ویں 22ویں گریڈ کے آفیسر ہوتے ہیں، بڑے رینک والے لوگ، ان کا سیٹرن آپ کو بڑا بہترین نظر آئے گا، بڑا پاورفل نظر آئے گا، اور ان کے ہاتھ میں آپ کو یہ کامیابی کی لائنیں، یہ قسمت کی لائنیں بھی آپ کو ٹوٹی پھوٹی نظر نہیں آئیں گی۔ ہتھیلی کی سکن بڑی خوبصورت ہوگی، نرم و ملائم ہوگی، اور آپ زندگی میں بے تحاشا آپ کامیابیاں حاصل کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ اب اگر سیٹرن ماؤنٹ پر ہم اچھے برے سائن کی بات کریں تو اس پر آپ کو مختلف قسم کے سائن نظر آ سکتے ہیں۔ یہاں پہ آپ کو ٹرائی اینگل کا سائن نظر آ سکتا ہے، اسکوئر کا سائن نظر آ سکتا ہے، سٹار کا سائن نظر آ سکتا ہے، اس طریقے سے یہاں پہ سٹار کا سائن ہو سکتا ہے، ٹرائی اینگل ہو سکتی ہے، ٹرائیڈنٹ، یہ ترشول کا سائن ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے جی، کالا تل ہو سکتا ہے، یہاں پہ دائرہ ہو سکتا ہے۔ ان کے مختلف قسم کے سائن جو ہے نا وہ آپ کو یہاں پہ، یہ جتنے بھی میں نے ابھی سائن ڈرا کیے ہیں یہ آپ کے سیٹرن ماؤنٹ پہ ہو سکتے ہیں۔ تو میں انشاءاللہ تعالیٰ 1 بائی 1 ان سائنس کے کیا اچھے برے پھل آپ کو ملیں گے، یہ میں انشاءاللہ تعالیٰ ویڈیو میں ڈسکس کروں گا نیکسٹ ویڈیو میں۔ ابھی تو تھوڑا سا میں نے آج آپ کو سیٹرن ماؤنٹ کا تعارف کروایا ہے کہ اگر سیٹرن آپ کا بہت اچھا ہوگا تو روپیہ پیسہ آپ کے پاس آئے گا، دولت آئے گی، زندگی میں بڑا مرتبہ مقام آپ کو ملے گا، آپ بڑے گیانی ہوں گے، آپ کے پاس بڑا گیان ہوگا، نالج ہوگا، اور آپ زندگی میں ہائر جاب آپ کی ہوگی، آپ بڑے اچھے بزنس مین ہوں گے، یہ چیزیں آپ کو ملیں گی۔ لیکن یہی سیٹرن جب آپ کا دبا ہوا ہوگا، اس پہ کراس کا سائن آ جائے گا،
या जाली का साइन आ जाएगा, या क्रॉस का साइन आएगा, या कला तिल आएगा, या ये पिचका हुआ बहुत ज़्यादा होगा, तो फिर मायूसी, डिप्रेशन, आप इन चीज़ों का शिकार हो सकते हैं। खुदकुशी के ख्यालात आपको आना शुरू हो जाएंगे। अगर आप कोई इल्म भी सीखेंगे तो आप उस इल्म का गलत इस्तेमाल करेंगे, आप काला इल्म सीखेंगे, जादू, तंत्र मंत्र, इन कामों में पड़ जाएंगे। खुदकुशी के ख्यालात आपको आना शुरू हो जाएंगे। आप दूसरों को नुकसान पहुंचाने का सोचेंगे। आपकी ज़िंदगी में कोई डिसिप्लिन नहीं होगा, डिसिप्लिन की कमी होगी। ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा आप धक्के खाएंगे, कोई भी काम आप टिक के नहीं करेंगे। यानी ज़िंदगी में बड़ी जलालत, बड़ी टेंशन, बड़ी परेशानियां आपको मिलेंगी। आप शकी वहमी भी हो जाएंगे, अकेलेपन का शिकार हो जाएंगे, तन्हाई का शिकार हो जाएंगे। तो सैटर्न अगर बुरा होगा, अच्छा नहीं बैठा होगा, तो फिर आपको मायूसी और डिप्रेशन की तरफ लेके जाएगा। लेकिन अगर ये वेल डिवेल्प होगा, इस पर अच्छे खूबसूरत साइन होंगे, तो फिर ये आपको तरक्की, कामयाबियों की तरफ लेके जाएगा। तो इंशाल्लाह ताला पार्ट 2 में मैं सैटर्न पर जो अच्छे बुरे साइन बनते हैं, मैं उनको बड़ी डिटेल के साथ डिस्कस करूंगा। आज मैंने आपको सैटर्न प्लेनेट के बारे में, और ये अगर ये किस तरीके से बैठा हो, कैसे साइन हो, तो ये हमें क्या कुछ देता है, इसके बारे में बताया। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो दिल खोल के वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो बाकी इंशाल्लाह ताला इसका पार्ट 2 जो है वो मैं इंशाल्लाह ताला आज ही अपलोड करूंगा, और उम्मीद है कि आपको बड़ा मज़ा आ रहा होगा। अगर आपको इल्म पामिस्ट्री सीखने का मज़ा आ रहा है तो काइंडली प्यारे प्यारे कमेंट भी पास किया करें, वीडियो को लाइक भी करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, ताकि इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो फ़ौरन आपको उनका नोटिफिकेशन मिलेगा। तो बाकी जिन लोगों ने अपना हाथ रीड करवाना है वो मेरे इसी नंबर पर रब्ता करें। आपका जायजा भी बनेगा, जन्म कुंडली भी बनेगी, और आपके दोनों हाथों की फुल डिटेल में रीडिंग भी होगी। इसी के साथ मैं अब आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह ताला आपको खुश व खुरम रखे, अपनी हिफाजत में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह।